और प्रॉपर्टीज बाहर पड़ी हुई हैं। अरबों रुपए नहीं, अरबों डॉलर्स की इनकी प्रॉपर्टीज बाहर पड़ी हैं। 30 साल से पैसा चोरी कर रहे हैं। हुदैबा पेपर मिल जब पहली दफा सामने आई थी तो तब लोगों को अंदाजा हुआ था कि किस तरह ये शरीफ खानदान, जिनका फ्रंटमैन था इसहाक डार, जिसने 2025 अप्रैल में 164 का बयान मजिस्ट्रेट के सामने लिखवाया था। और 164 का बयान वो होता है जब मजिस्ट्रेट पूछता है कि आपके ऊपर कोई दबाव तो नहीं है, तो इसने कहा नहीं जी मैं खुद कहना चाहता हूं, क्योंकि उस वक्त नवाज शरीफ छोड़ के मुल्क बाहर चला गए थे, सऊदी अरेबिया। और उसमें उसने बताया कि कैसे वो शरीफ खानदान का पैसा, इस मुल्क चोरी का पैसा इस मुल्क से लॉन्ड्रिंग करके यानी गैर कानूनी तौर पे बाहर भेजता था। और फिर कैसे उधर वहां एक कोई काजी फैमिली थी, उनका नाम भी बैंक अकाउंट्स बताए, और वो फिर कैसे इस पैसे को वापस पाकिस्तान रेमिटेंसेस के नाम पे भेजते थे, और वो फिर शरीफ खानदान में चला जाता था। तो ये तो पैसा जो पाकिस्तान आ जाता था। जो पैसा पाकिस्तान नहीं आता था उससे फिर बड़े बड़े मेफेयर में अपार्टमेंट्स भी लिए गए, फिर हाइड पार्क में भी लिया गए, फिर ऑफशोर अकाउंट्स भी बनाए गए। तो ये आज से 30 साल पहले से गेम चल रही है। और इस मुल्क का पैसा चोरी किया, हुंडी हवाले से बाहर भेजा, जिस पैसे की जरूरत पड़ी वो पाकिस्तान मंगवा लिया। जिस तरह शहबाज शरीफ ने टीटी करके पाकिस्तान पैसा जो जरूरत पड़ती थी कि कोई घर खरीदना है, कोई कुछ करना है, कोई वो वापस आ जाता था, बाकी पैसा इनका बाहर रहता था। अब इन लोगों का जिनका पैसा बाहर पड़ा हुआ है, इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा पाकिस्तान डिफॉल्ट करेगा। अगर हमारा रुपया गिरेगा तो इनका तो डॉलर में पैसा पड़ा हुआ है, इनको तो फायदा है, इसलिए इनको कोई फिक्र नहीं है जिधर पाकिस्तान जा रहा है। फिक्र आप सबको, हमारी तरह के लोगों जिनका कोई बाहर मुल्क से मैंने जिसने 30 साल मुल्क से बाहर कमाई की थी और जो उसी कमाई से फ्लैट भी लिया था, जो सब कुछ बेच के आज अपने मुल्क में पैसा, जिन लोगों का जीना मरना पाकिस्तान में, उनके लिए ये बड़ा तशवीशनाक है कि अगर मुल्क ये डिफॉल्ट की तरफ चला गया, ये सारे हम जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं, ये हम सबको बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। इससे ये होगा कि कोई बाहर से इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में नहीं आएगी। जो हमारे अपने पाकिस्तानी भी पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, वो क्यों अपने डॉलरों को रुपए में कन्वर्ट करेंगे जब रुपया गिरता जा रहा है और उनको खौफ है कि आगे और गिरेगा। तो किसी ने अपने वो डॉलरों में पैसा रखे, वो क्यों कारखाने लगाएं, कोई क्यों प्रॉपर्टीज पाकिस्तान में लें। तो इसके बहुत दूर के असरात पड़ेंगे, मनफी असरात हमारे मुल्क पे पड़ेंगे। तो लिहाजा मैं अपनी पाकिस्तानी कौम के लिए आज ये चीज़ें रखना चाहता हूँ कि ये हमारे जो हालात हैं, हमारी सारी कौम को समझना चाहिए कि ये हमारे मुल्क से क्या हो रहा है। मैं सबसे पहले आपके सामने ये अदाद व शुमार रखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरी सारी कौम ये पहले देख ले कि जब हमें ये पाकिस्तान मिला था 2018 को, तो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बैरूनी मुल्क खसारा था, करंट अकाउंट डेफिसिट 20 अरब डॉलर का। कभी इस मुल्क की तारीख में इतना बड़ा खसारा कोई छोड़ के नहीं गया। और ये जब खसारा छोड़ के गए तो मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ। मेरी कोशिश ये है कि मैं अपनी कौम को इसको आगाह भी करूँ, इसकी तरबियत भी करूँ, इसको एज आपका एक बड़ा हो के आपको एजुकेट भी करूँ कि ये हुआ क्या हमारे मुल्क से। ये जब खसारा छोड़ के गए थे तो जो पेट्रोल, जो तेल है, जो असल वजह है कि हमारा जो खर्चा, हमारे डॉलर क्यों कम होते हैं, क्योंकि हमारी जो सबसे ज़्यादा इंपोर्ट बाहर से होती है, जो हम बाहर से खरीदते हैं, वो है तेल, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स। तो इनके दौर में तकरीबन आधी कीमत थी तेल की आलमी मंडी में। जब हमारी बारी आई तो ये समझ जाएं कि ये तेल की कीमत, ये जो कोरोना से कि जब कोरोना की वजह से सप्लाई शॉर्टेजेस हुए हैं, तो हमारे दौर में आखिरी वक्त पे $103 से तेल गया 115, $20 तक भी पहुंचा। तो जब तेल बढ़ता है तो फिर हमारी इंपोर्ट्स बढ़ जाती हैं, इंपोर्ट्स बढ़ती हैं, डॉलर्स हमारे ज़्यादा खर्च होते हैं, डॉलर कम हो जाते हैं,
डॉलर जब कम होते हैं तो रुपए के ऊपर प्रेशर पड़ता है और हमारे रिजर्व पे प्रेशर पड़ता है। तो अब ये समझें कि ये जो पाकिस्तान छोड़ के गए थे और हम जो पाकिस्तान छोड़ के गए थे, ये जो हमें इन्होंने रजीम चेंज पे किया था, तो उस वक्त पाकिस्तान की 2022 में 2021 में पाकिस्तान के जो जीडीपी दौलत में इजाफा हो रहा था वो 5.7% था, और जो हमारा 2022 था, चौथा साल था, उसमें 6% था। 5.7 और 6% पाकिस्तान की तारीख में, ये सिर्फ और सिर्फ अगर इस तरह की पाकिस्तान की जीडीपी ग्रोथ हुई या दौलत में इजाफा हुआ, ये मार्शल लॉज में हुआ था, अयूब खान के ज़माने में, या ये जनरल ज़िया के ज़माने में और जनरल मुशर्रफ के ज़माने में। ये क्यों हुआ था इनके दौर में? क्योंकि हम उनके साथ उनकी 2 दफ़ा जंगों में शिरकत कर रहे थे, अफगान वॉर में और वॉर ऑन टेरर में, और उससे पहले हम सीटो और सेंटो के अमेरिका के साथ मिले हुए थे पैक्ट में कोल्ड वॉर के दौरान, जब अयूब खान का दौर था। सिर्फ इन दौरों के अंदर हमारी ग्रोथ रेट इस सतह पे पहुंची थी, क्योंकि अमेरिका से डॉलर्स मिल रहे थे पाकिस्तान को। ये वाहिद गवर्नमेंट है जो अमेरिका के डॉलर्स ना मिलने के बावजूद उसने 5.7 अपने तीसरे और 6.8 पे हमारी इकॉनमी ग्रो की। और ये याद रखें कि इसमें 2 साल कोरोना आया था, जो एक ऐसी वबा थी जिसने दुनिया की इकोनॉमीज को तबाह कर दिया था। हिंदुस्तान के हालात देखें, उनकी मर्फी में चली गई थी ग्रोथ रेट। ईरान का देखें, जो हमारे नेबर्स की बात कर रहा हूं दुनिया में, और अभी तक उसके असरात हैं वो कोरोना के। तो हमारे दौर में उसके बावजूद कि कोरोना थी, और ये याद रखें कि दुनिया ने एक्नॉलेज किया था कि पाकिस्तान वो 3 टॉप मुल्कों में जिसने सबसे बेहतरीन तौर पे कोरोना को मैनेज किया। और उसके सबूत क्या है कि हमने अपनी इकॉनमी बचा ली, अपने गुर्बत बचा ली, अपने रोजगार बचाया लोगों का, और हमें अपनी इंडस्ट्री बचा ली, और हमने ये 5.7 और 6% पे ग्रो किया। हमारी रिकॉर्ड रेमिटेंसेस थी, बैरून मुल्क पाकिस्तानी को सबसे ज़्यादा हमारे पे एतमाद था। 31 अरब डॉलर की उन्होंने रेमिटेंसेस भेजी, जो रिकॉर्ड था। नून लीग की दौर में 19.6% रेमिटेंसेस थी, हमने उधर से लेके गए 3.5 साल में 32 अरब डॉलर पे। हमारा जो डेफिसिट छोड़ के गए हम, इसके बावजूद कि तेल की कीमतें रिकॉर्ड की प्राइस पे थी, सारी चीज़ें महंगी हो गई कोरोना की वजह से, सप्लाई शॉर्टेजेस की वजह से, उसके बावजूद हम जो जीडीपी छोड़ के गए थे, करंट अकाउंट बैरूनी डेफिसिट, वो 4% था। नून लीग छोड़ के गई थी 5.8%, जब तारीखी सबसे कम तेल की कीमतें थी। हमारी गंदम 27.5 मिलियन टन हमारी गंदम थी, जो कि रिकॉर्ड था पाकिस्तान की तारीख में। हमारी जो चावल था वो 9.3 मिलियन टन था, जो रिकॉर्ड था। हमारा जो मकई थी वो 9.6 मिलियन टन थी, वो रिकॉर्ड थी। और हमारी आखिरी साल में जो गन्ना था वो तकरीबन 90 मिलियन टन था, जो कि रिकॉर्ड था। जो इनकी बिजली की जनरेशन थी, अब ये समझें, इन्होंने बिजली जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किए थे पावर जनरेशन के नून लीग ने, उसमें यह था कि अगर हम बिजली खरीदें या ना खरीदें, हमें कैपेसिटी पेमेंट्स पे चार्ज देने पड़ते थे। यानी ये एक बिजली घर को जो इन्होंने जब इनको कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, इन्होंने जो सेटअप किए, उसमें से अगर पाकिस्तान बिजली खरीदे या ना खरीदे, पैसे पूरे देने पड़ते थे, जिसको कैपेसिटी पेमेंट्स कहते हैं। तो इसके लिए अगर आप जब तक हम बिजली, और इन्होंने इतने ज़्यादा बना दिए, कैपेसिटी इतनी ज़्यादा कर दी, हमारे पास मुल्क के पास तौर तरीका ही नहीं था वो बिजली इस्तेमाल करने का। हमारे में कैपेसिटी नहीं थी, पैसे हम फिर भी उनको दे रहे थे। तो इसका मतलब बिजली की कंजम्पशन बढ़ाई जाए, ताकि हम कम से कम हमारे पास आमदनी आए वो उनको पैसे देने की। तो इन्होंने 80 मिलियन यूनिट्स इनके दौर में थे, हम उसको लेके गए 116 मिलियन यूनिट्स पे अपने दौर में।
बिलियन डॉलर, बिलियन यूनिट्स में, मतलब अरब यूनिट, 116 अरब यूनिट्स में। इन्होंने कोई अपनी इस दौर में डैम नहीं बनाई। हमने 6 डैम्स का शुरू किया, जिसमें 2 बड़ी डैम्स थी। ये 50 साल के बाद हमने शुरू किया। हमने हेल्थ कार्ड किया, जो दुनिया एक्नॉलेज करती है कि एक लांसेट मैगजीन है जो दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ इश्यूज के ऊपर मैगजीन आती है, जो सबसे रिस्पेक्टेड है, उसमें उन्होंने हमारी तारीफ की कि जो पाकिस्तान हेल्थ कार्ड लेके आया है, ये हमारे से बड़े अमीर मुल्कों के अंदर भी इस तरह की लोगों के लिए, अवाम के लिए हेल्थ इंश्योरेंस नहीं थी जो हम लेके आए। हमारा जो एहसास प्रोग्राम था वो इंटरनेशनली एक्नॉलेज हुआ। वो जो कॉर्नेल यूनिवर्सिटी थी, उन्होंने, नहीं, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की रिसर्च ने कहा कि पाकिस्तान एक फलाई रियासत की तरफ जा रहा है, जो हमारा एहसास प्रोग्राम था। और हमारी जो बिलियन ट्री सुनामी थी, जो हम दरख्त लगाने की कैंपेन शुरू की हुई थी, ये इंटरनेशनली एक्नॉलेज किया गया। ये बोरिस जॉनसन, बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर, मेरा नाम लेके यूनाइटेड नेशंस में तारीफ की कि पाकिस्तान एक बाकी मुल्कों से आगे निकला हुआ है ये मौसम की तब्दीली की फाइट के अगेंस्ट। और अब मैं आता हूं कि हुआ क्या पाकिस्तान से। मैं जो ये आज मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसका मतलब, इसका मकसद ये है कि रजीम चेंज हुआ। ये जब मैं आपको अदाद व शुमार दे रहा हूं, ये पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान है, उसमें ये शाया हुए हैं। और मैं ये फिर से कहूं कि ये इस हुकूमत ने शाया किए हैं, ये हमारे दौर की इकोनॉमिक सर्वे में शाया नहीं हुए। तो ये जो मैं आपको दे रहा हूं अदाद व शुमार, ये हमारे हर साल की जो इकोनॉमिक सर्वे निकलती है, उसमें से मैं आपको फिगर्स दे रहा हूं। अब देखिए हुआ क्या। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ गई। जिस दिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आई तो 178 रुपए का डॉलर था। आज ओपन मार्केट के अंदर 250 रुपए का डॉलर नहीं मिल रहा। आज ऑफिशियल रेट है 224 रुपए डॉलर की। 250 रुपए के अंदर डॉलर आज पाकिस्तान में नहीं मिल रहा। जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आपके लिए समझिए, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। मुल्क की दौलत के अंदर इजाफा कैसे होता है? जब आपकी इंडस्ट्री बढ़े। इंडस्ट्री बढ़ती है, रोजगार मिलता है, आपके पास चीजें आती हैं लोगों को बेचने के लिए, एक्सपोर्ट करने के लिए। तो ये एक बेसिक चीज होती है जिससे एक मुल्क की दौलत में इजाफा होता है, वेल्थ क्रिएशन होती है। हमारा जो आखिरी मार्च का महीना था, 27% पाकिस्तान की लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ हुई, उसमें इजाफा हुआ। और ये कितने सालों के बाद पाकिस्तान की इंडस्ट्री इसी तरह रिवाइव हुई। और इंडस्ट्री रिवाइव होना आसान काम नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्री, अगर आज फैसला भी आप करेंगे, उनको इंसेंटिव्स भी देंगे, तो वो टाइम लगता है, क्योंकि फैक्ट्री मशीनरी बनानी पड़ती है, इंपोर्ट, वो सेटअप होता है, उसको टाइम लगता है। आप अगर आज फैसला करें, फायदा करें किसानों का, तो आज अगर उसको इंसेंटिव्स देंगे, वो 6 महीने 7 महीने के बाद वो फसल उगाएगी। लेकिन इंडस्ट्री बड़ी देर लगता काम है। हमें 2.5 साल लगे अपनी इंडस्ट्री को उठाने के लिए, क्योंकि ये जब नून लीग गई थी, इंडस्ट्री उस वक्त बंद हो चुकी थी। फैसलाबाद के अंदर जो फैक्ट्रियां थी टेक्सटाइल की, उनको रियल एस्टेट के अंदर वो बदल रहे थे। तो और बेरोजगारी थी। हमारे जो ये मार्च की अब मैं बात कर रहा हूं, टेक्सटाइल का मजदूर नहीं मिल रहा था फैसलाबाद में। बाहर से लोगों को, मजदूरों को मंगवाना पड़ता था। रिकॉर्ड हमारी जो ये 27.7 पे रिकॉर्ड हमारी इंडस्ट्री बढ़ रही थी, जो आज 0.4% पे पहुंच चुकी है। उधर से गिर के यहां पहुंच चुकी है। ये अक्टूबर की फिगर्स है। सबसे ज्यादा शोर मचाया हुआ था महंगाई का, कि जी महंगाई मार्च आ गई, इमरान खान ने महंगाई कर दी, कत्ल कर दिया लोगों को। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि वो चैनल्स जो आज चुप करके बैठी हुई हैं, सन्नाटा छाया हुआ है, वहां बोल नहीं रहे, वो उनको इमरान खान की घड़ी की पड़ी हुई है। ये भी पहली दफा हुआ कि मैं अपनी घड़ी बेचूं, उसके ऊपर ही शोर मच गया है। मेरी जाती घड़ी है, मैं उसे बेचूं, मैं जो मर्जी करूं उसे।
اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا کہ آج لوگوں کا جو معاشی قتل ہو رہا ہے. ہمارے دور میں مائک جا رہا ہوتا تھا سب کے سامنے, اچھا جی بتائیں کتنی مہنگائی ہے, کتنی تکلیف ہے, چن چن کے. آج کیوں نہیں جا رہے؟ آج ذرا یہ سنیں کہ ہمارے دور میں جب لوگوں کے پاس جا رہے تھے مہنگائی کتنی تھی, تو انفلیشن تھی 12.5%. اس پہ جناب بلاول بھٹو نے اتنا جوش میں کہ میں مہنگائی مارچ کرنے لگا ہوں, میں کانپے ٹنگ دیں گے اسلام آباد میں پہنچ کے. تو آج مہنگائی کدھر پہنچی ہے؟ 24% کے اوپر. دگنی ہے آج مہنگائی اس دور کی. کوئی کسی کو فکر نہیں ہے کہ مہنگائی میں کیا ہو رہا ہے. 50 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی ہے آج پاکستان میں. کتنے لوگ یہ, کتنے ہیں وہ میڈیا ہاؤسز, اپنے ضمیر جگائیں. پیسہ سب کچھ نہیں ہے. پیسے کے پیچھے چوروں کی نہ مدد کریں. اس ملک میں چوروں کا نہ بچائیں اپنے پیسے ضمیر بیچ کے. آج دگنی مہنگائی ہے. اور کون سی قیامت آ گئی کہ تب سے اور اب میں کتنا مہنگائی اصل تو ہوئی تھی تیل کی وجہ سے. ہم کیوں پھنسے ہوئے تھے؟ امپورٹڈ مہنگائی تھی. دنیا میں تیل کی قیمت بڑھ گئی تھی, کرونا کی وجہ سے سپلائی شارٹیجز تھے. تو آج انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمت کیا ہے؟ $80 سے بھی نیچے آ گئی ہے. آج $70 اور $80 کے بیچ میں قیمت ہے. ہمارے دور میں $103 سے $115 تک تیل کی قیمت تھی, جس کی وجہ سے ہمیں مشکل پڑی ہوئی تھی مہنگائی روکنے کے لیے. تو ہم جب کہتے تھے کہ باہر سے مہنگائی ہے تب تو کوئی نہیں سنتا تھا. اور آج یہی لوگ جب کہ نیچے آ چکی ہے تیل کی قیمت اور آج مہنگائی آسمانوں پہ ہے, آج سناٹا ہے. آج ہمارے دور میں جو پٹرول اور ڈیزل تھا وہ $150 لیٹر پہ تھا. آج کوئی $234 پہ ایک ہے, 224 پہ ایک ہے, 236 پہ ڈیزل ہے. تو آج کیوں نہیں, جب ڈالر نیچے, جب تیل نیچے آ گیا ہے تو آج کیوں نہیں کسی کو فکر کہ لوگوں کی کمر توڑ دی ہے یہ پٹرول اور ڈیزل کے آسمانوں پہ قیمت گئی ہے جو عام آدمی کو افیکٹ کرتی ہے. پھر جو اب میں خطرناک چیزیں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ دیکھیں ہمارا مسئلہ کیا ملک کا. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو 2 خاندان 30 سال سے بیٹھے ہوئے تھے اور اس سے پہلے ملٹری ڈکٹیٹرز تھے, 60 کی دہائی کے بعد کبھی کسی پاکستان کی حکومت نے زور نہیں لگایا ایکسپورٹس بڑھانے میں. جب تک آپ ایکسپورٹس نہیں بڑھائیں گے ڈالرز ملک میں کیسے آئیں گے؟ نون لیگ کے پچھلے 5 سال میں ایکسپورٹس 0 بڑھی ہیں. 5 سالوں میں ان کی ایکسپورٹس نہیں بڑھی. تو جب ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی, مجھے آج تک یہ نہیں سمجھ آئی کہ ملک کی دولت میں کیسے اضافہ ہوگا. کیسے ایشیا ٹائیگر بنا دیں گے تو لاہور کو پیرس میں بنا دیں گے. جب تک آپ کی ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی وہ ملک کبھی بھی وہ ترقی نہیں کر سکتا, اس کی دولت میں اضافہ نہیں ہو سکتا. چائنا جو آج ایک اکنامک سپر پاور ہے, انہوں نے اپنی ایکسپورٹس, آج ان کی پتہ نہیں $2,000 ارب کی ایکسپورٹس ہیں. ہماری آج ایکسپورٹ جب ہمیں ملا تھا پاکستان تو $24 ارب کی ایکسپورٹس تھی 22 کروڑ پاکستانیوں کی, اور ہمیں فخر ہے کہ ہم اس کو لے گئے $33 ارب پہ, کیونکہ وہ بھی بڑا زور لگا کے, کیونکہ کرونا تھا. کرونا کی وجہ سے دنیا بند ہوئی تھی, 2 سال تو چائنا بند رہا ہے, تو اس کے باوجود ہم $33 ارب. تو ایکسپورٹس کے اوپر کبھی کسی نے زور لگایا نہیں ہے. تو آج پاکستان کے اندر جو خوفناک بات کیا ہے کہ ہماری ایکسپورٹس گرنی شروع ہو گئی ہے. جو ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی تھیں اور جو ریکارڈ پہ پہنچی تھی, اور ہمارا خیال تھا کہ اگر ہم رہتے تو وہ $38 ارب پہ پہنچ جانی تھی, وہ اب ہر مہینے 18% ایکسپورٹس پاکستان کی گر رہی ہیں. تو بجائے دولت میں اضافہ ہونے کے وہ نیچے آ رہا ہے. جو ہماری ریمیٹنسز ہیں, جو ہمارا جو اوورسیز پاکستانی پیسے بھیجتے ہیں, ایک تو ان کو اعتماد نہیں ہے اس حکومت پہ, دوسرا اور وہ ہے کہ ہمارا روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ جس میں اوورسیز پاکستانی پیسے وہ کم ہونے شروع ہو گئے ہیں. پاکستانیز نے اپنا پیسہ نکالنا شروع کر دیا اوورسیز پاکستانی نے. اور دوسرا کہ جب اتنا بڑا فرق آ جائے آفیشل ڈالر کی ریٹ میں اور مارکیٹ ریٹ میں,
تو وہ تو ایک دم سیدھا ہی اس کا فرق پڑے گا ریمیٹنسز میں. تو جب ڈالر ہمارے ملک میں کم آنے شروع ہو جائیں تو اس سے سب سے بڑا سوال یہ ہوتا ہے کہ اب ہم اپنے قرضوں کی قسطیں کیسے ادا کریں گے. اگر ہم جو کوشش پوری پالیسی تھی کہ ڈالرز ہمارے بڑھیں, ریمیٹنسز بھی آئیں اور ایکسپورٹس ہماری بڑھیں جو بڑھ رہی تھی, اور پھر ہماری کوشش یہ تھی کہ آئی ٹی کی ایکسپورٹس بڑھائیں جو 75% ہم نے بڑھائی تھی, جو فیوچر ٹیکنالوجی کا ہے, اور اس کے علاوہ جو انویسٹمنٹ لے کے آنی تھی, جو ہم نے اسپیشل اکنامک زونز بنائے ہوئے تھے جدھر سے ہم نے انویسٹمنٹ لے کے آنی تھی, اور چائنا سے ہماری بڑی آگے بات چل چکی تھی. بدقسمتی سے چائنا نے 2 سال پھر سے بند ہو گیا چائنا. تو جو وہ چائنا آنا جانا ہی ناممکن ہو گیا, ان کی جو کوارنٹین لاز ایسے تھے. تو جو ہم نے ان سے اپنی اسپیشل اکنامک زونز میں انویسٹمنٹ کروانی تھی, اس سے بھی ہمارے ڈالر کی انٹیک بڑھانی تھی. تو اب نہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے, ایکسپورٹس ہماری نیچے جا رہی ہیں, ریمیٹنسز ہماری نیچے جا رہی ہیں, ڈالرز ہمارے کم ہو رہے ہیں, قرضے ہمارے بڑھتے جا رہے ہیں. تو کس نے ادا کرنی ہے؟ آج جدھر پاکستان کھڑا ہے, ہم یہ کیسے قسطیں ادا کریں گے؟ اور یہ میں پھر سے اسی پہ آ گیا ہوں کہ مجھے آج کیوں خطرہ ہے, کیوں ہماری طرح کے لوگوں کو خطرہ ہے اور فکر پڑی ہوئی ہے, اور کیوں ان کو نہیں فکر. میں سب سے پوچھتا ہوں, اپنی اسٹیبلشمنٹ سے پوچھتا ہوں, اپنے ہر طبقے کے پاکستانی سے پوچھتا ہوں کہ کیا آپ کو فکر نہیں ہے کہ اب پاکستان کدھر جا رہا ہے؟ میں جب الیکشنز کی بات کرتا ہوں, میں الیکشنز کی اپنی ذات کے لیے نہیں بات کر رہا, میں تحریک انصاف کے لیے نہیں بات کر رہا. تحریک انصاف نے تو جب بھی یہ الیکشن کروائیں گے انشاءاللہ, جس طرح کی پبلک سپورٹ ہے آج پی ٹی آئی کی, پاکستان کی تاریخ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کی نہیں تھی. چاروں صوبوں میں پارٹی پھیلی ہوئی, باقی تو 2 پارٹیز رہ گئی ہیں, چھوٹی چھوٹی پارٹیز, صوبائی پارٹیز بن گئی ہیں. تو انہوں نے تو جب بھی الیکشنز ہو ہم نے جیتنا ہے. تو ہمیں یہ نہیں فکر کہ اگر الیکشن ٹائم پہ ہوں گے تو ہمیں کوئی فرق پڑ جائے گا. مجھے خوف آ رہا ہے کہ جتنی دیر اب یہ گورنمنٹ چلے گی, اس ملک کا جو معاشی بحران ہے وہ بڑھتا جائے گا. اور وہ کیوں بڑھے گا؟ کیونکہ جب تک ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آتی, سیاسی طور پہ ملک میں استحکام نہیں آتا, تو معاشی طور پہ تو استحکام آ ہی نہیں سکتا. ساری دنیا کی کامن سینس ہے کہ معیشت تب ترقی کرتی ہے جب سرٹنٹی ہوتی ہے, جب استحکام ہوتا ہے. میں اگر آج بزنس مین ہوں, میں آج ایک انویسٹر ہوں, میں تو تب پیسہ لگاؤں گا جب مجھے پتا چلے گا کہ یہ 4-5 سال کی حکومت چل رہی ہے, اور میرا آج اگر پیسہ لگاؤں گا تو 2-3 سال کے بعد جب مجھے اس کا نفع آنا شروع ہوگا. مجھے جب یہی نہیں پتا کہ 6 مہینے میں کیا ہوگا اور اگلے 8 مہینے میں کیا ہوگا, کون پیسہ لگانے لگا ہے؟ اوپر سے پاکستان کی, جس طرح میں نے کہا, جب کریڈٹ ریٹنگ ہی گر گئی ہے, جب پاکستان کے رسک ڈیفالٹ اتنی 100% تک پہنچ چکی ہے, تو کسی نے پیسہ ہی نہیں دینا. نہ کسی کمرشل بینک نے پیسہ دینا ہے, نہ کسی انویسٹر نے آنا ہے. تو یہ تو ان کے پاس تو اب کوئی روڈ میپ ہی نہیں ہے. ان کی تو صرف اب ایک کوشش ہو رہی ہے, اور کوشش ان کی اب آج کیا ہے؟ کوشش بڑی سیدھی ہے. کوشش ہے کہ نہ میچ اب یہ کھیل نہیں سکتے. 36 جو بائی الیکشنز ہوئے تھے ان میں سے 29 پاکستان پی ٹی آئی جیت گئی ہے. اس کے باوجود کہ ان کے پاس پوری اسٹیٹ مشینری تھی, ان کے ساتھ پورا جو اس ملک کی الیکشن کمیشن ہے, جس نے بے شرمی سے جس طرح انہوں نے ان کی مدد کی, اور اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ تھی. ہمیں کہا گیا تھا نا جی سلیکٹڈ ہے, تو اب تو کسی میں شک نہیں ہونا چاہیے نا کہ کون سلیکٹڈ ہے. جس کے ساتھ, ان سب کے ساتھ سارے ملک کے جو بھی اس ملک کے پاور ہاؤسز تھے وہ ان کے ساتھ کھڑے تھے. اس کے باوجود 75% بائی الیکشنز پی ٹی آئی جیتی ہے. اب اس خوف سے انہوں نے الیکشن نہیں کروانے. نواز شریف وہاں باہر بیٹھا ہوا ہے, اس نے وہ الٹا لٹک جائے گا, الیکشن نہیں کروائے گا, کیونکہ اسے پتا ہے الیکشن میں رزلٹ ان سے بہت برا ہونا ہے. لہٰذا یہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں. ان کی تو اگر کوشش ہو تو یہ تو اس سے بھی آگے جانا چاہتے ہیں. تو اگر یہ الیکشن نہیں ہوگا, تحریک انصاف کا نقصان نہیں ہونے لگا, ملک کا نقصان ہو رہا ہے. ملک جس تیزی سے نیچے جا رہا ہے,
مجھے چھوڑیں، باہر کے کوئی بھی انڈیپینڈنٹ جو معیشت کے تجزیہ کار ہیں کسی سے پوچھ لیں، یہ جو موڈیز اور فچ جو کریڈٹ ریٹنگ کرتے ہیں دنیا میں ملکوں کی، کیا وہ تو ہمارے ساتھ نہیں ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ آج پاکستان کی ریٹنگ بالکل نیچے گر چکی ہے؟ جو آج اگر ہماری جو سی اے ڈی ہے، جو ہمارا جو جو کریڈٹ رسک ہے آج پاکستان کی، جو آج 100% پہ پہنچ چکی ہے، تو وہ تو ہمارے نہیں ہے۔ اس کا مطلب ساری چیزیں بتا رہے ہیں کہ ملک جا رہا ہے اس وقت معاشی تباہی کی طرف، اور اس کو نکالے گا صرف الیکشن۔ اب یہ کیا کوشش کر رہے ہیں، میں قوم کے سامنے آخر میں یہ بات رکھنا چاہتا ہوں، ان کی کوشش کیا ہے؟ ان کی نمبر 1 کوشش یہ ہے کہ ان کے سارے کرپشن کے کیسز ختم ہوں۔ مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کو NRO 2 دیا گیا، اور جس نے دیا ہم سب جانتے ہیں کس نے ان کو NRO 2 دیا۔ NRO 1 جنرل مشرف نے دیا، NRO 2 ادھر جو ملک کا طاقت میں تھا اس نے دیا، اور اس کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ سارے کرپشن کے کیسز ان کے ختم ہو رہے ہیں ایک ایک کے، اور وہ کرپشن کیسز جو ان کے دور میں بنے ہوئے تھے، یہ کیسز ہمارے دور میں نہیں، سوائے شہباز شریف کے کیسز، جو FI کا کیس تھا اور جو وہ TT کا کیس 24 ارب کے جو اس خاندان پہ کیسز تھے، باقی سارے کیسز ان کے پرانے کیسز تھے۔ سارے کیسز باری باری معاف ہو رہے ہیں۔ انہوں نے NRO 2 اپنے آپ کو NRO 2 جو کہ اسمبلی کے اندر قانون پاس کر کے جو نیب میں ترمیم کی ہے، اب یہ سب بچ جائیں گے، اور یہی مقصد ان کا آنے کا تھا۔ ملک کا پھر سے میں آپ کو، ان کو کوئی فکر نہیں ہے کہ ان کے پیسے باہر پڑے ہیں، تو ان کو کرپشن کے اپنے کیسز معاف کروائیں گے ایک ایک کر کے۔ ہر روز ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی وہ پہلے مریم بچ گئی، پھر اس کے بعد وہ اسحاق ڈار آیا، وہ ڈرائی کلین ہو گیا، اس کے بعد اب یہ رانا ثناء اللہ کو بھی انہوں نے فیصلہ کیا کہ جی یہ تو بالکل ہی صاف اور شفاف ہو گیا، اور پھر اب سلمان شہباز صاحب لندن سے واپس آ رہے ہیں، جو کہ مفرور تھا۔ کس چیز پہ مفرور تھا؟ کیونکہ یہ اس کی کمپنی تھی رمضان کا، یہ ڈائریکٹلی اس کا CEO یا ڈائریکٹر تھا۔ 16 ارب روپے کے انہوں نے نوکروں کے نام پہ پیسہ لیا اور ان کی فیملی میں ڈسٹریبیوٹ ہوا۔ کوئی بھی دنیا میں اس کیس میں نہیں بچ سکتا تھا، اور وہ اس لیے ایک دم جب اسے پتا چلا وہ باہر بھاگ گیا، اور اب وہ واپس آ گیا ہے کیونکہ وہ بھی ڈرائی کلین ہوگا۔ 4 گواہ مر چکے ہیں جیسی ان کی حکومت آئی، 4 گواہ اس کیس میں، مقصود چپڑاسی والے کیس میں مر چکے ہیں۔ مقصود چپڑاسی بھی بیچارہ مر چکا ہے، ڈاکٹر رضوان بھی مر چکے ہیں جو انویسٹیگیٹر تھے، تو ادھر سے بھی پاک ہو جائیں گے اب، اس لیے وہ واپس آ گیا ہے۔ اور جو TT کے کیس ہیں، جو انہوں نے فلود والا اور وغیرہ کے نام اور پتہ نہیں چینی والا کے نام پہ، جو کبھی پاکستان سے باہر بھی نہیں گئے تھے، انہوں نے ان کے پاسپورٹ لے کے تو اربوں روپیہ ان کے نام پہ پاکستان منگوایا، وہ بھی اب سارے کیسز میں ڈرائی کلین ہو جائے گی، کیونکہ نیب کا اپنا اوپر آدمی انہوں نے رکھ دیا ہے، FIA کا انہوں نے اپنے دونوں ادارے تباہ کر دیے ہیں صرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ اور باقی ان 2 اداروں کا یہ کام اب ہے کہ کیوں یہ ٹائم چاہتے ہیں؟ یہ ٹائم اس لیے چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے اوپر کیسز کیے جائیں، عمران خان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے، کیسز ڈھونڈو کسی طرح اس کو ڈسکوالیفائی کیا جائے۔ اپنا انہوں نے ایک بددیانت دار الیکشن کمشنر بٹھایا ہوا ہے۔ کبھی کسی ملک کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ وہ ایک آدمی 2.5 سال سے ہمارے خلاف فیصلے کر رہا ہے۔ ہم 8 دفعہ عدالت میں گئے ہیں اس کے فیصلوں کے خلاف، انہوں نے اوور ٹرن کر دیا، اس کے فیصلے رد کر دیے۔ ہم سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں اس کو لے کے گئے ہوئے ہیں، ہم نے اس کے اوپر کیسز کیے ہوئے ہیں، ہمارے کیسز نہیں سنے جا رہے ہیں، اور وہ ہمارے اوپر کیسز پہ کیسز کیے جا رہے ہیں، اور صرف ایک پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ مجھے ڈسکوالیفائی کرے اور ہماری پارٹی کو نقصان پہنچائے۔ ایک منٹ۔ اور میں جو اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑا جو میں آخر میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ اعظم سواتی کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا میں نے اپنے ملک میں مارشل لاز میں ایسے حالات نہیں دیکھے جو اعظم سواتی سے ہو رہا ہے۔ اعظم سواتی کا قصور کیا تھا؟
उसने एक ट्वीट की जिसने उसने जनरल बाजवा को कहा कि उसने NRO 2 दिया पाकिस्तान में। ये सारा पाकिस्तान को पता है कि उसने NRO 2 दिया है, लेकिन उसके ऊपर जो उसको सजा मिली है, कौन से माशरे के अंदर इस तरह का जुल्म होता है कि एक सेनेटर अपना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दे सकता? भाई आप कहते नहीं दिया, लेकिन ये तो नहीं कर सकते आपको नंगा करके उसको मारो, बच्चों के पोते पोतियों के सामने उसके ऊपर जुल्म तशद्दुद करो, उसके बाद उसको ये जो आप कर रहे हैं उसकी फिर बीवी के और बेटी के सामने गंदी कैसेट भेजो, उसके बाद वो उसके ऊपर केसेस कर दो, कोई 30 केसेस कर दो, उस जो हार्ट का मरीज है उसको कोयटा भेजा जाए इन हालात के अंदर, फिर उसको अब सिंध पहुंचा दिया है, उसके घर के ऊपर उन्होंने वारदात की है, एकदम सीडीओ को पता चल गया कि उसने कुछ उसका घर सील कर दिया है। कौन सी दुनिया के अंदर इस तरह के हालात होते हैं जो अपने आप को जमहूरियत कहती है? ये जुल्म का निज़ाम है, इसकी इंतहा है। इसके ऊपर मैं सिर्फ ख़त्म करता हूँ हज़रत अली का कौल से कि कुफर का निज़ाम चल जाएगा, लेकिन इस तरह का जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। ये बताइए एक एक करके आपने असम्बलियां तहलील करने की बात की, एक एक करके हाँ सब ये रहनुमाई फरमाएं कि पीडीएम जो है वो आपकी असम्बलियां तहलील करने की जो ऐलान है उसको संजीदा नहीं ले रही, ना तो मुज़ाकरात की मेज पर बैठने के लिए तैयार है और ना ही वफाकी और दो दूसरी सूबाई असम्बलियां तहलील करने की तरफ आ रही है। तो ऐसे में क्या आप अपनी ही असम्बलियां तहलील करके इलेक्शन में चले जाएंगे, या जो आपने इनको एक वक्त दिया था कि ये बैठकर मुज़ाकरात की मेज पर आए वो तो संजीदा नहीं ले रहे? देखें, इसी के साथ आपने ये बात की है कि इलेक्शन ताखीर से करवाना चाह रहे हैं और ये बिल्कुल नजर भी आ रहा है कि वो अभी लेट करना चाह रहे हैं। खान साहब, इस पे आपकी पार्टी का क्या मौकिफ होगा? क्या आप कोई अग्रेसिव मोड के अंदर आगे आएंगे एहतजाज में, या जैसे अभी आजकल हल्का फुल्का हल्के मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर एहतजाज कर रहे हैं ये जारी रखें, या कोई बड़ी कॉल देने जा रहे हैं आप आगे? देखिए, सबसे पहले तो मुझे कभी कोई शक नहीं था कि नवाज शरीफ या जरदारी कभी भी इलेक्शंस की तरफ नहीं जाएंगे। और क्यों मुझे शक नहीं था? कि दोनों इस मुल्क के बड़े मुजरिम हैं, ये करप्ट लोग हैं, इनको डर लगा हुआ है कि अगर ये इलेक्शंस में हार